वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम सुबह हिदायत में लीजिए। इस हिस्से में आप हमारे साथ शामिल हो सकते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है इंडिया पाकिस्तान ताल्लुकात, इस पर आप क्या कहेंगे। और वैसे भी हमारे जो हिदायत फैमिली मेम्बर्स जो व्यूवर्स हैं, ज़्यादातर इनका ताल्लुक इंडिया पाकिस्तान से ही है। और अमूमन हम अपने अपने ममालिक से मुतालिक बहुत ज़्यादा फ़िक्रमंद भी रहते हैं। आपस में जब कशीदगी होती है उस हवाले से भी बहुत ज़्यादा, ख़ास तौर पर बैरूनी मुल्क जो इंडियंस हैं और पाकिस्तानी हैं, इस पर बहुत ज़्यादा थोड़े से ये भी होते हैं, फ़िक्र में होते हैं कि ये वहाँ पर जो रहने वाले लोग हैं, या ख़ास तौर पर लोगों की बात नहीं, हुकूमतें जो हैं वो इस किस्म की जो आपस में क्लैश है या कशीदगी है उसको ख़त्म क्यों नहीं करते। क्योंकि दीगर ममालिक, हम बार बार यहाँ वेस्ट की मिसाल देते हैं कि ये ममालिक भी आपस में बहुत बार जंग कर चुके, बहुत अरसा इनके आपस में जंग रही। लेकिन जैसे ही जब इनको पता चल चुका कि हम एक दूसरे को ज़ेर नहीं कर सकते, एटमी ताकतें जब ये ममालिक बन गए, तो फिर एक सिक्योरिटी का भी एक ऐसा पैगाम या एक ऐसा बंदोबस्त हो गया कि एक दूसरे के ख़िलाफ़ जो चढ़ाई है वो सोचना भी इन लोगों ने छोड़ दिया। तो अब इंडिया भी एटमी ताकत है, पाकिस्तान भी एक एटमी ताकत है। तो क्या ही अच्छी बात है कि जो अपना ख़र्चा, अपना पैसा, अपना बजट का एक बहुत बड़ा जो एक सिलसिला है वो अपने अपने दिफा को मज़ीद मजबूत करने के लिए जो इस्तेमाल किया जाता है। अगर पाकिस्तान की जो आवाम है और इंडिया की जो भूखी नंगी आवाम है उस हवाले से उन पर ख़र्च किया जाए तो क्या ये अच्छी बात होगी। तो ये जो एक बहुत बड़ा एक आगाज़ हो गया, एक बहुत से जो एक टॉक शोज़ में भी इस पर बात शुरू हो गई कि जब 21 मई को जब एज ए मेंबर पार्लियामेंट जो है वहाँ की जो हलबर्दारी की तकरीब थी, उसके बाद से जब नरेंद्र मोदी साहब प्रणब मुखर्जी जो सदर हैं इंडिया के उनसे मिलने गए, उसके बाद एक नया ऐलान या एक नई दावत जो है वो सार्क ममालिक के सरबराहान के लिए वो उसका ऐलान नज़र आया, सामने आया। तो इसमें क्या हिकमत है, क्या सोच है। नरेंद्र मोदी साहब जो बिल्कुल उसके उलट चल रहे थे और ऐसा लगता था कि जब इलेक्शन के बाद जब उनमें पावर आएगी तो फिर तो वो ईंट से ईंट बजा देंगे, और ऐसे इस किस्म के जो बयानात इससे पहले इलेक्शन कैंपेन में वो देते रहे हैं। तो न जाने वज़ीर आज़म बनने के बाद वो क्या कहेंगे कि बस इतने मिनटों में या इतने दिनों में जो है वो पाकिस्तान को फ़तह करने का हुक्म दे देंगे। तो इतना उलट या इसके बिल्कुल बरक्स जो उनका एक जेस्चर था, उससे भी दुनिया हैरान और परेशान थी। और इसमें बहुत से जो नाकदीन हैं या जो तबसरा निगार हैं, कल एक इंडियन चैनल पर बात की जा रही थी, उन्होंने ये भी कहा कि जो प्रणब मुखर्जी जो सदर हैं इंडिया के इस वक्त, वो पहले वज़ीर ख़ारजा भी इंडिया के रह चुके हैं और कांग्रेसी हैं। तो एक उनका जो मशवरा हो सकता है कि प्रणब मुखर्जी ने कि सारा एक तासर नरेंद्र मोदी साहब का ख़त्म करने के लिए, क्योंकि बहुत से ममालिक में और ख़ास तौर पे अमेरिका जैसे मुल्क में उनको वीज़ा डिनाई कर दिया गया था, रिफ्यूज़ कर दिया गया था। उनकी जो गुजरात में जो उस किस्म की कारकर्दगी थी या दहशतगर्दी में जो उनका नाम चल रहा था, लेकिन अब खैर उनकी तरफ से भी मुबारकबाद के पैगाम आए हैं। तो एक जो अक्स एक कैंपेन में था उनकी शख्सियत पे, और जो उनके अपने पास में था जो गुजरात के वज़ीर आला के तौर पे, तो उसको मिटाने के लिए, उसको हटाने के लिए क्या तरीक़ाकार वो अपनाते। तो इस वक्त जो उन्होंने दावतनामे दिए सार्क ममालिक के सरबराहान को, वो उनका वो तरीक़ाकार, उनका एक बेहतरीन, एक जिसे कहते हैं ना कि तुरम का पत्ता था एक पाकिस्तानी और दीगर जो इलाके की सियासत है उसमें। तो उसमें शायद ये भी कहा जा रहा है कि प्रणब मुखर्जी जो हैं उन्होंने भी इस हवाले से उनको मशवरा दिया कि ठीक है, अगर वो कामयाब हो गए तो ठीक है। और बहुत से जो उनके अपने हमायती, इवन शिवसेना जैसे जो लोग थे, जो एक इंतहा पसंदाना सोच है कि जिनको वारा नहीं खाता कि पाकिस्तानी क्रिकेट टीम जो है वो भी नई दिल्ली में या दीगर ज़िलों में खेले, तो कैसा उनको वारा खाएगा या उनको कैसा कबूल करेंगे कि नवाज शरीफ साहब जो है वो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर और नरेंद्र मोदी साहब एज ए प्राइम मिनिस्टर, उनका पहला दिन जो है वो उन्हीं पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर के साथ गुजरेगा। तो ये एक अजीब व गरीब जो खेल खेला गया, उसका जवाब जो नवाज शरीफ साहब ने दिया वो भी एक अजीब व गरीब अंदाज में था। और एक तासर यही था इंडियन अवाम या इंडियन स्पोक्समैन या इंडियन तबसरा निगारों की तरफ से कि शायद फ़ौज या ISI जिनका अक्सर होल्ड रहता है पाकिस्तानी वज़ीर आज़म के ऊपर, वो इंडिया जाने की इजाज़त नहीं देगा। लेकिन नवाज शरीफ साहब ने भी ये साबित किया कि वो भी एक मुंतखब वज़ीर आज़म है और वो इंडिया गए हैं, इस वक्त इंडिया में हैं। शाम को तकरीब में वो हिस्सा भी लेंगे, कल 1-to-1 मुलाकात भी होगी। तो एक जेस्चर है। अब देखिए इनमें बहुत सी बातें निकलेंगी भी, इस पर आप क्या कहते हैं। आज के पहले कॉलर हमारे साथ आ चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम।
अब्दुल कयूम बोल रहा हूँ। देखें कल जी अब्दुल कयूम जैसे साहब, आपने भी कहा, कल एक हालत में देखा था कि जी हम तनकीद बराए तनकीद करते हैं, ऐसी बात नहीं है। सही है। पूरा पाकिस्तान टेलीविजन के ऊपर रात दिन जो लोग बातें कर रहे हैं, क्या वो तनकीद बराए तनकीद कर रहे हैं? अब ये पाकिस्तान, ये बड़ी समझने की बात है कि पाकिस्तान और पाकिस्तान का पैसा हमारा है। अगर एक शख्स वजीर आला बनता है या प्राइम मिनिस्टर बनता है तो वो पाकिस्तान से तनख्वाह लेता है। ये अगर कहे कि मैं तनख्वाह नहीं ले रहा हूँ, मैं पाकिस्तान का बंगले इस्तेमाल नहीं कर रहा हूँ और नौकर चाकर पुलिस इस्तेमाल नहीं कर रहा हूँ, तो वो पैसा अगर अपनी जात के लिए, कि मैं चूंकि लाहौर में रहता हूँ, मेरे लाहौर में सब कुछ सहूलतें हूँ ताकि जब हमें निकाल दिया जाएगा तो हम अय्याशी करेंगे, ये एक्सेप्टेबल नहीं है। पंजाब बहुत बड़ा पंजाब है, वहां पे कितने डिस्ट्रिक्ट हैं, तहसील्स हैं, स्कूल्स हैं, कॉलेजेस हैं, यूनिवर्सिटीज हैं। आप ये कहें कि क्या सबको इक्वली ट्रीटमेंट दिया जा रहा है? बिल्कुल नहीं। क्या इस्लामाबाद जो एक दारुल हुकूमत है, वहां पे क्या आज तक ट्रेन चलाई गई? आज तक कनेक्शन दिया गया? नहीं दिया गया। 65 साल गुजर गए। आप देखें कि ये बहुत सारी चीजें जो ये लोग जब आते हैं हुकूमत में, पाकिस्तान की लूट मार करते हैं और ये समझते हैं कि ये पाकिस्तान की दौलत इनकी जाती दौलत है, जहां चाहो इस्तेमाल करो। दिस इज अनएक्सेप्टेबल। फारूक साहब, ये लोगों को उठना पड़ेगा कि हमारा पैसा तुम अपनी मर्जी से इस्तेमाल नहीं कर सकते। इक्वली तकसीम करो सारे जिलों में, इक्वली तकसीम करो बड़े शहरों में, इक्वली सहूलतें दो सारे शहरों में। ये नहीं कि लाहौर में यूनिवर्सिटी, लाहौर में लैपटॉप, लाहौर में बसें, लाहौर में ट्रेनें, क्यों भाई? अच्छा, बाकी जो ये पॉइंट आ गया अब्दुल कयूम साहब, आपका ये पॉइंट आ गया। आज का जो दौरा है प्राइम मिनिस्टर का, उसको आप कैसे देख रहे हैं? देखिए फारूक भाई, बात यह है कि ये एक लोग, हम पाकिस्तानी बड़े अजीब लोग हैं। वो जी हम जा रहे हैं, ये हो जाएगा, वो भाई वो एक वजीर आजम नया बना है, हमें खुशी है कि एक मुतवस्सित तबके से इंडिया में एक वजीर आजम बना है और वो गरीब लोग एक बेटा था, एक कितनी बड़ी सीट तक है, हमें खुशी है। अच्छा, उसकी ये बात है कि अगर उसने अपने तौर पे सारे ही साउथ एशिया के ममालिक के सरबराहों को बुलाया है, ये भी बहुत खुशाइंद बात है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि एक दिन के लिए जनाब नवाज शरीफ साहब जाएंगे, वहां मसला हल हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, कुछ भी नहीं होगा। आप एक रस्मी मुलाकात होगी, उन्होंने आपको बुलाया है, आप जाएंगे, आप बैठेंगे, खाना खाएंगे, सलाम दुआ होगी, एक दूसरे के चेहरे आप देख लेंगे। इसके बाद जो 65 साल की प्रॉब्लम है, वो 65 साल में बड़े बड़े लोग नहीं हल कर सके, तो एक दिन में मोदी साहब तो वो अभी वजीर आजम बनेंगे और वो तो हलफ उठाएंगे। सिर्फ इतना है कि उनकी एक मुलाकात होगी रस्मी, उन्होंने भी उनको इज्जत के तौर पे सारे सरबराहों को बुलाया है और वो एक अच्छी खुशाइन आप कहें कि बिगिनिंग हो सकती है, लेकिन कुछ होने वाला नहीं है। ये तो सब लोगों को समझ आ जाना चाहिए कि पाकिस्तान से जनाब वो बंद ठन के जा रहे, नवाज शरीफ साहब जा रहे, जनाब जा रहे, भाई क्या करके आएगा? ये शुक्र करो कि उन्होंने आपको इज्जत दी है, आपको बुला लिया एक कह लें इनॉग्रेशन में, तो वो ही बड़ी इज्जत है आपके लिए। बाकी लंबियां कहानी है और बड़े मुश्किल सफर है, तो उसके लिए पाकिस्तानी कौम को, और ये जो झूठ मारते हैं सियासतदान, हम ये कर दें, ये सब झूठ बोलते हैं, तो होने वाला कुछ भी नहीं है। आप देखेंगे इसमें से कोई रिजल्ट नहीं निकलेगा, लेकिन दिस इज ए गुड बिगनिंग, ये आप कह सकते हो। चले, बहुत शुक्रिया। सारे लीडर इकट्ठे होंगे, सलाम दुआ हो जाएगी, खाना खाएंगे अच्छे मूड में, इसके बाद जो भी होगा इसके बाद होता है। सही है सर, बहुत शुक्रिया अब्दुल करीम साहब स्वीडन से कि इट्स बिगनिंग, के इसका आगाज़ अच्छा है। बाज़ औक़ात तो यही होता है कि कई साल जो है वो जी कहीं न्यूयॉर्क में मुलाकात होगी, अक़वाम मुत्तहिदा के प्लेटफॉर्म पे कोई हेलो हाय हो गई या किसी और फोरम पे मुलाकात हो गई, तो बहरहाल ये आगाज़ बहुत अच्छा है मोदी साहब की तरफ से। गरीब घराने से वो ताल्लुक़ रखते थे, ज़ाहिर है उन्होंने कहा, जैसे और पहले अपने जलसों में भी कहते रहे कि वो और उनके वालिद चाय बेचते रहे, उनकी वालिदा जो है वो इर्द गिर्द के घरों के जो कामकाज है वो करके उनका पेट पाला गया। इसको ज़रूर अप्रिशिएट करना चाहिए, और लोगों ने काफ़ी इस अंदाज में उनको वोट भी इसीलिए दिए कि शायद ये हम में से हैं। लेकिन बाद में जब उनके एज ए वज़ीर आला जो उनकी ज़िंदगी थी, उनके जो ठाट फाट था, या अब जो उनका तरीक़ाकार होगा, तो अच्छा एक गिला मैं ज़रूर शेयर कर दूँ, सब लोगों को मोदी साहब ने बुलाया है। मोदी साहब की अहलिया का भी एक बयान छपा है जिनका नाम जशोदा बेन है। उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि सबको बुला लिया, मुझे नहीं बुलाया। कुछ अनबन हो गई काफ़ी अर्सा पहले मोदी साहब की, और इससे जो पहले इलेक्शन होते रहे, मोदी साहब ने इवन जो फॉर्म्स पे लिखा होता था कि आप शादीशुदा हैं कि गैर शादीशुदा हैं,
تو اس کا وہ خانہ بالکل خالی چھوڑ دیتے تھے اس سے پہلے والے الیکشنز میں. اس بار جو الیکشن ہوئے اس میں انہوں نے شادی شدہ والے خانے پہ اس کا اقرار کیا تھا کہ ہاں میں شادی شدہ ہوں, اور ان کی جو اہلیہ ہیں خاتون اول بننا چاہتی ہوں گی ظاہر ہے, تو ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ سب کو بلا لیا, ایون غیروں کو بھی بلا لیا, مجھے کیوں نہیں بلایا. اس حوالے سے ایک دلچسپ سی خبر تھی آپ کے ساتھ شیئر کی. لیجیے ایک اور کالر ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام فاروق بھائی, مسعود حسین بات کر رہا ہوں واٹس ایپ سے. جی مہربانی شاہ صاحب. میاں نواز شریف صاحب کے 13 دورے ہوئے ہیں, 26 کروڑ میں پڑے ہیں, اسمبلی میں 7 دن آئے ہیں, جی 4 کروڑ یومیہ خرچ ہے. جی 7 دنوں میں 7 دن آئے ہیں, 4 کروڑ یومیہ 28 کروڑ بنتا ہے. آپ کسی بھی فرد کو کسی تانگے وہاں بٹھا دیں وہ کام چلا سکتا تھا. مہنگا ترین وزیر اعظم ہے دنیا کے, سب سے مہنگا ترین. ٹھیک ہے. عرض یہ ہے کہ آپ نے ایک تپڑ کا ذکر کیا تھا. 1999 میں, یہ دسمبر 99 میں, ایک ایم پی اے نے بینک مینیجر کو بلایا کہ 7 بجے بینک کھولو, تو اس نے کہا حضور اس وقت نہ چابیاں ہیں نہ ڈپلیکیٹ, کوئی کارڈ بھی نہیں ہے, تو انشورنس نہیں کور کرتی. ایک رناٹے دار تھپڑ مارا تھا. یہ میری پہلی کتاب خود اعتصابی میں 99 صفحے پر, آپ ضرور پڑھ لیجیے, اس میں وہ پورا کلپنگ اس کی نقل ہے. اچھا. تو فرق اتنا ہے کہ پہلے بینک مینیجر کو تھپڑ لگتے تھے, آج کل ڈاکٹرز کو بھی. جی ہاں. اور خود میاں شہباز شریف صاحب خود بھی یہ کام کر چکے ہیں, انہوں نے بھی تھپڑ مارا ہے, ڈپٹی کمشنر کو بھی مارا ہے. سوال یہ ہے کہ کیا ہم معذب دنیا میں رہ رہے ہیں؟ ایک بات. دوسرا رہا یہ سوال کہ آج کے تعلقات کیا ہوں گے. تعلقات ہندوستان پاکستان کے تب ہوں کہ ہم حال میں رہ رہے ہوں, ہم تو ماضی میں رہ رہے ہیں. دیکھیے پرویز اشرف صاحب تھے, یوسف رضا گیلانی صاحب تھے, ابھی پرانے کیس ہیں, این آر او کے کیس ہیں, ہم جنرل مشرف کے کیس ہیں. ہم ماضی کی باتیں ہی نہیں بھول پائے اور انہیں ہی ابھی کور نہیں کر سکے. حال میں رہ ہی نہیں رہی ہیں, مستقبل اور حال کی بات ہی نہیں کرنا ہے. پاکستان میں سارا سلسلہ ماضی کا ہے. 3 روز قبل وزیر اعظم ہاؤس سے جو یہ ایشو ہوا تھا کہ ہمیں دعوت نامہ ملا ہے, شاید جائیں یا نہ جائیں, اس پر جتنی پانت کی بولیاں آئی یہ سب بھارت میں گئی ہیں, انہیں اطلاع ملی ہے. کہنا چاہیے تھا کہ دعوت نامہ مل گیا ہے, اس کے علاوہ بات ڈال دیتے, جس سے عام باتیں ڈال دیتے ہیں, قتل کی باتیں ڈال دیتے ہیں, دہشت گردی کی باتیں ڈال دیتے ہیں. فاروق بھائی ہم حال میں نہیں رہ رہے. اچھا شاہ صاحب, آپ ایک پوائنٹ پوچھنا چاہوں گا, یہ جانا چاہیے تھا کہ نہیں جانا چاہیے تھا, تھوڑا سا یہ اگر آپ بتائیں. میں نے عرض کیا, شاید میں اپنی بات صحیح عرض نہیں کر پایا ہوں. جانا چاہیے یا نہ جائیں, تعلقات حال کے ہیں, ہم ماضی میں رہ رہے ہیں. آپ ماضی کا ایک کیس, پچھلے الیکشن کا کیس کیا سیٹل ہو گیا, پچھلی دہشت گردی کے معاملات کیا سیٹل ہو گیا. ہم 80% ہمارے معاملات جو ہیں وہ ماضی کے ہیں. ہم 20% کو حال اور مستقبل تقسیم کریں تو 10% بنتا ہے. تو 10% پر بات نہ کرنا چاہیے. جانا یا نہ جانا یہ الگ بات ہے. اچھا, ہم ابھی ماضی سے نکلے ہی نہیں ہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ, بہت شکریہ مقصود حسین سید صاحب. بالکل آپ ایک رائٹر ہیں, ادیب ہیں, تو آپ کی بات ظاہر ہے ہم جیسے لوگوں کو تھوڑا لیٹ سمجھ آتی ہے. تو شاہ صاحب نے کہا کہ ہم ابھی پیچھے پاسٹ میں چل رہے ہیں. تو بہرحال جو اس وقت حال میں جو اس وقت موجودہ صورتحال ہے, کچھ نہ کچھ ایسے, اور خاص طور پہ خارجہ معاملات میں, تو ظاہر ہے اس وقت جو کیا سچویشن ہے اس میں بھی تھوڑی سی بات ہمیں ضرور کرنا پڑتی ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہیں اس وقت گئے ہیں, اور کیا وجہ ہے کہ جب دعوت دے دی گئی انڈین جو بھی قیادت ہے اس کی طرف سے, تو ایک تاثر یہ بھی تھا کہ شاید فوج جو ہے یا ISI جو ہے کیونکہ پاورفل ہے, وہ نواز شریف صاحب کو نہیں جانے دے گی. کیونکہ یہ ایک تاثر ہے کہ جب فوج خود اقتدار میں ہوتی ہے, مشرف صاحب تھے, وہ آگرہ بھی گئے, ہر جگہ گئے, واجپئی صاحب سے ہاتھ ملایا, ہر جگہ ہر کام ہوا. لیکن جب بھی کوئی سیاستدان اقتدار میں یا کوئی بھی سیاسی جماعت اقتدار میں ہوتی ہے, وہ فوج یا وہ ایسی طاقت نہیں چاہتی کہ انڈیا کے ساتھ ان کے تعلقات اچھے ہوں. تو نواز شریف وہاں پہ گئے ہیں, لیکن 2 دن پہلے ایک بہت ہی ایک اہم ملاقات ہوئی تھی جناب شہباز شریف صاحب کی راحیل شریف صاحب سے بھی. تو شاید یہ بھی کچھ اہم ملاقات کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا ہو کہ ٹھیک ہے نواز شریف صاحب وہاں پہ جائیں, اور جو بھی ایک اچھا یا بہتری ہو سکتی ہے اس کو ضرور اس کے لیے قدم بڑھائیں. تو ہم آپ کے ساتھ ہیں. تو کہیں نہ کہیں سے زرداری صاحب نے تو کہا کہ قدم بڑھائیں نواز شریف, ہم تمہارے ساتھ ہیں. تو کسی اور جگہ سے بھی شاید ان کو یہ آواز ضرور آئی ہوگی کہ ٹھیک ہے قدم بڑھائیں, ہم آپ کے ساتھ ہیں. خیر ہی ہے. یہ ایک اور کالر. السلام علیکم. فروغ بھائی. جی وعلیکم السلام نقوی صاحب.
कैसे हैं भाई आप? अल्हम्दुलिल्लाह साहब। ये आपको आनिया जानिया वाले टॉपिक पे तो मैं बाद में करूंगा। अच्छा सर। लेकिन मैं सिर्फ पहले एक बात करना चाहता हूँ फरूक भाई, कि थप्पड़ की आप बात कर रहे थे तो मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ, मुझे एक बात आज तक समझ नहीं आई कि ये जो माफियाँ मूफियाँ होती हैं ये बड़ों के लिए तो होती हैं, और जो गरीब आदमी होते हैं उनको जो घसीटते और घेरते हैं अदालतों में और थानों में, उनके लिए तो माफी का नाम जो है वो गाली बन चुका है। लेकिन बड़ों के लिए माफी है। देखें कि इफ्तिखार चौधरी ने 2 दफा पीसीओ का उठाया लफ और खुद ही माफी मांग ली और खुद ही को माफी मांग के बरी भी हो गया, हालांकि कौम ने उसे माफ आज तक नहीं किया, लेकिन वो खुद माफ भी हो गया और फिर वो जस्टिस भी बना, और फिर जो उसने करतूतें की वो आपके सामने है, और जो कौम को जख्म लगाए वो आपके सामने। आज तक कौम अपने जख्म चाट रही है उसके लगाए हुए। तो ये माफिया मूफियाँ जो होती हैं ना, ये इनके लिए, हमारे लिए, गरीब लोगों के लिए गरीब तो रगड़ा खाता ही खाता है। ठीक है। और दूसरी बात ये है कि मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ इस बात पे कि आप कह रहे थे कि पाकिस्तान इंडिया के तल्लुकात, फुर्क भाई तल्लुकात होते हैं बराबरी की बुनियाद पे, हमेशा बराबरी की बुनियाद पे तल्लुकात हो तो इज्जत और आबरू से होते हैं। सबसे पहले मैं ये बात बताऊंगा कि जो इंडिया में आज तक जितनी भी हुकूमतें आई हैं या जितनी भी गई हैं, उनका अपना एक मयार है, अपना एक तरीका है। लेकिन जिसमें एक मिसाल मैं ये छोटी दे देता हूँ कि 7 लाख या 9 लाख फौज इस वक्त कश्मीर में बैठी है, उनकी हजारियां हुकूमतें गई हैं, लेकिन किसी ने कश्मीर से फौज वापस बुलाने की बात नहीं की, वो वहाँ की वहीं ठहरी है, उनकी पॉलिसी इस किस्म की है। हमारे जो लोग इधर से हुकूमतें बदलती हैं, इसमें कोई टैंकों में बैठ के आने की बातें कर रहा होता है, कोई रात को 2 बजे वज़ीर आज़म को टेलीफोन करके नाम बता रहा होता है मुजाहिदीन के या दूसरे तीसरे लोगों के नाम बता रहा होता है, कोई लिस्टें दे रहा होता है, कोई कुछ कर रहा होता है। तो क्या उनके अपने माजी में ये सारी चीजें पैदा करके रखी हुई होती हैं, तो फिर अवाम इन पर कैसे इतबार करेगी? अवाम इनको कैसे कहेगी कि ये लोग जाएंगे तो कुछ सवार के आएंगे? अब देखें इनकी पॉलिसियों की वजह यह है कि सैकड़ों डैम बन चुके हैं वहाँ पे दरियाओं पे इंडिया में, और हमारा पानी बंद हो चुके हैं, और अब पाकिस्तान को रेगिस्तान बनाया जा रहा है। लेकिन हमारी पॉलिसियां इस किस्म की हैं कि हम कोई बात भी नहीं कर पाए, ना कुछ कर सके। अब देखें कि जब इस किस्म की कमजोरियां लेके अब जब जाएंगे किसी दूसरे मुल्क में, तो वो क्या आपको इज्जत देगा, क्या आपकी बात करेगा, क्या आपको बराबरी का मुकाम देगा? इसके लिए तल्लुकात बहाल करने के लिए हमें सबसे पहले अपने आप को मजबूत करना होगा, अपनी इज्जत को बहाल करना होगा, अपने अंदर जो गलतियां उनको दूर करना होगा। और फिर जिस तरीके से आप उधर जो इलेक्शन हुआ है ना, आपने देखा है कोई वहां पे कोई ऐसा इल्जाम लगा है, कोई धांधली हुई है, तो यहाँ जो धांधले करके अगर आप हुकूमत में आए और हुकूमत बन के जाएं, तो फिर ये हुकूमत जो है जिस वजह से आवाम ही नहीं खड़ी, तो वो उस वज़ीर आज़म की क्या इज्जत होगी, क्या इज्जत देंगे वो लोग? ये तो सिर्फ आनिया जानियां देखते रहे, और ये 60 साल से हम देखते आ रहे हैं। और हमारी आनिया जानियों में हमने डाका भी दे दिया, हमारी आनिया जानियों ने हमें यहाँ तक नुकसान पहुंचाया है कि आज भी हमारी हालत ये है कि हमारा पानी भी बंद है, कश्मीर भी वहाँ का वहीं खड़ा है, कोई मसला हल नहीं हो रहा, और इसके बाद और भी मसाइल जो है हमारे वहाँ के वहाँ ही ठहरे हुए हैं। तो हमारी आनियों जानियों का कोई फायदा नहीं जब तक कि हम अपने आप को मजबूत करके अपने आप को एक मकाम पे बराबरी पे ला के फिर सामने जाके बैठेंगे, तो हमारी इज्जत भी होगी और हम कुछ कह भी सकेंगे, कुछ सुन भी सकेंगे, मनवा भी सकेंगे और कुछ मान भी सकेंगे। तो जब ये नहीं होंगी तो ये बस आनियों जानियों देखते रहो, और आनियों जानियों में सारा वक्त ज़ाया होता रहेगा। थैंक यू जी, मेहरबानी। बहुत शुक्रिया नकवी साहब, जज़ाकल्लाह आपकी कॉल का। जी, नकवी साहब का ये कहना कि ये आना जाना जो है या फ़ोटो सेशन ही होंगे, जैसे मकसूद हुसैन सईद साहब ने कहा कि 13 दौरे नवाज शरीफ साहब कर चुके, तो ये दौरा इंडिया जो है ये भी इसी किस्म का कोई दौरा है, इसमें कोई ज़्यादा हमें फ़र्क की या ज़्यादा उम्मीदें बांध लेना इसकी ज़रूरत नहीं है। अच्छा, एक बात और भी कहेगी कि वो सब कुछ जानते हैं कि कौन क्या करता रहा है, कौन क्या उसकी ताकत है। और एक बात जो दिलचस्प बताई जा रही है कि नवाज शरीफ साहब के लिए कुछ खाने पीने की अशिया, ज़ाहिर है वो खाने पीने के ज़्यादा शौकीन है, तो जयपुरी भिंडी और अरबी कबाब जो है वो भी ख़ास तौर पे वहाँ पर बनाए गए हैं। और अरबी कबाब ज़ाहिर है उनको पता होगा कि जद्दा भी रहे हैं बहुत अरसा नवाज शरीफ साहब, तो वहाँ पर उनको अरबी कबाबों से काफ़ी रग़बत होगी, तो वहाँ पर उनकी भगत जो है वो अरबी कबाबों से भी होगी, जयपुरी भिंडियों से भी होगी, और जो दीगर लवाजमात हैं वो भी होंगे। तो ये एक खैर सगाली का दौरा है, इसमें कोई इतना ज़्यादा कोई सख्त या जो ऐसे इश्यूज़ जो पहले पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान मुतासर
کچھ کرتے رہیں آپس میں کے تعلقات کو، وہ نہیں چھیڑے جائیں گے۔ اس کے لیے بہرحال یہ ضرور ایک اعلامیہ آ سکتا ہے کہ 2 مہینوں کے دوران جو وزرائے خارجہ ہیں پاکستان کے، ان کے درمیان ملاقات ہوگی یا خارجہ سیکرٹری تک کوئی سطح تک ملاقات ہوگی، تو ایسے اعلانات شاید متوقع ہیں۔ ایک اور کالر، السلام علیکم۔ حیدر بات کر رہا ہوں مانچسٹر سے۔ جی حیدر صاحب مانچسٹر سے؟ نہیں، اظہر صاحب، جی بسم اللہ۔ جی میں سب سے پہلے تو دیکھیے جو خیر سگالی کی ملاقاتیں ہوتی ہیں نا، جی یہ صرف ایک عزت کی بیسس پہ ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، دعوتوں کی بیسس پہ نہیں ہوتی ہیں، ٹھیک ہے۔ ایک بات یہ ہے۔ دوسری جو آپ نے اس کا کپڑا کا ذکر کیا تھا، جی اصل میں افسوس کی بات یہ ہے کہنے کی کہ ہمارے پاکستان میں جس کو ہم جمہوریت کہتے ہیں، اس کا جو دار و مدار ہے، جس میں ایک عوام کی مینڈیٹ سے آپ آتے ہیں، تو سب سے پہلا کام تو آپ کے دل میں اپنے عوام کی خدمت اور ان کی عزت کرنی ہوتی ہے، جی جنہوں نے آپ کو اس منصب پہ پہنچایا کہ آپ اپنے فرائض عوام کے انٹرسٹ میں دیں۔ انفارچونیٹلی ہمارے کلچر میں رائٹ تھرو آؤٹ پاکستان پرٹیکولرلی اس کا مظاہرہ ہوتا رہتا ہے کہ جہاں تھپڑ مارے جاتے ہیں، چاہے وہ کوئی بھی ہو، صرف اس بنا پر کہ آپ کے پاس ایک ذرا سی پاور آ گئی ہے تو اس کا آپ استعمال کر رہے ہیں۔ تو یہ نہ تو یہ جمہوریت کی حد میں یہ چیز آتی ہے، نہ آپ کے مذہبی روح سے یہ چیز جسٹیفائی ہوتی ہے، یہ ہمارا ایک کلچر ہے۔ اور جب آپ کے دماغ میں یہ ساری تکبر کی چیزیں پیدا ہو جاتی ہیں تو آپ کا زوال کا ہونا یقینی ہوتا ہے، اور اسی وجہ سے ہمارے پاکستان کی جو اندرونی سیاست ہے اور جتنے وہ سارے معاملات ہیں وہ اسی وجہ سے افراتفری کا شکار ہے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ انصاف نہیں کرتے، ایک دوسرے کی عزت نہیں کرتے ہیں۔ سارا گیم جو ہم کھیلنا چاہتے ہیں وہ پاور کا ہوتا ہے، اور نتیجہ اس کا یہ ہوتا ہے کہ ہماری عزت، تو جب آپ نے اپنے اندر کی عزت کو پیدا نہیں کیا، اپنے لوگوں کے درمیان کی عزت کو پیدا نہیں کیا، اس سیاست کو پیدا نہیں کیا، تو جو آپ کے پڑوسی ملک ہے جب آپ اس میں جائیں گے تو وہ تو کمپیریزن تو ہوگا نا، سمجھے نا آپ کی جو بیک گراؤنڈ ہے اس میں کتنی کشش ہے، کتنی اس کے اندر طاقت ہے۔ تو ایک چیز تو یہ ہو گئی۔ اب آپ جا رہے ہیں، جو آپ کی تاریخ ہے ہندوستان کے ساتھ آزادی کے بعد سے، اس میں سوائے توقعات اور خدشات کے علاوہ کچھ نہیں بھرا ہوا۔ توقع ہوتی رہی، خدشات پیدا ہوتے رہے، اور یہی ہندوستان کی طرف سے مظاہرہ ہوا۔ اب اس وقت ایک ایسا موقع ہے کہ چلے انہوں نے اپنی ایک امیج بلڈنگ کی صورت سے علامہ مودی صاحب جو ان کو بھی اپنی ایک امیج کریٹ کرنی ہے، ان کی اپنی جو تاریخ ہے اس کے حساب سے، تو اب چونکہ دونوں حکومتوں کو عوام کا مینڈیٹ حاصل ہے تو یہ عوامی حکومتوں کا رابطہ ہے۔ قبل اس کے کہ آپ نے جب ذکر کیا تھا کہ مشرف صاحب کے بھی دور میں وہ بھی گئے تھے، اسی امن کی تلاش میں گئے تھے وہ بھی، اور انہوں نے بھی بات چیت کی تھی۔ اور تیسری اسی ریفرنس میں جو بات آپ نے کہی کہ صاحب شہباز شریف صاحب کو جانے کی کیا ضرورت تھی؟ اگر میں یہ سوال کروں کہ شہباز شریف صاحب ان کے بیٹے حسین نواز، شہباز صاحب تو نہیں گئے، حسین نواز گئے، ان کے بیٹے گئے۔ اچھا، جو بھی گئے تھے، میرا مقصد یہ ہے کہ کیا ہمارے نواز شریف صاحب کے درمیان کی حکومت اور ہماری فوج کے درمیان کیا وہ ایک پیج پہ کام نہیں کر سکتے؟ کیا ہماری فوج نہیں چاہتی کہ وہ اپنی حکومت کو سپورٹ کرے، اپنے عوام کو سپورٹ کرے؟ سمیات اور ملک کے اندر حملہ ہے کہ یہ ہماری فوج نہیں چاہتی؟ اور ایک وزیر اعلیٰ کو آپ نے اتنا اچھال کے رکھ دیا ہے کہ جو دوسرے صوبوں کے وزیر اعلیٰ ہیں کیا ان کی کوئی عزت نہیں رہتی؟ تو ایک چیز یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ یہ وہی فضا ہے، وہی دماغ ہے اور وہی سوچ ہے جو ہمارے یہاں کار فرما رہتی ہے ہر وقت، جس کا رزلٹ یہی ہوتا ہے کہ ہم ایک دوسرے کے اوپر کوئی ٹرسٹ نہیں کرتے ہیں، کوئی عزت نہیں کرتے۔ یہ تو ہماری سیاست کا حال ہے۔ اب چلیے بہرحال آپ کا چونکہ موضوع انڈیا پاکستان کے تعلقات پر ہے تو میں اس کے اوپر آتا ہوں۔ ہمیں سب سے پہلے جو ہے ہمارے سیاستدانوں کو، خاص طور سے ہمارے وزیر اعظم صاحب کو، اپنی بصارت میں اس چیز کو ذہن میں رکھنا چاہیے کہ ہمیں ایک دوسرے کے خلاف جو عدم اعتماد ہے اور جو خوف ہے اس کو ختم کرنا ہوگا، اور اس کی بیسس میں جب تک آپ اپنے خلوص کے ساتھ اور عوام کی انٹرسٹ میں اور امن کے انٹرسٹ میں، جس کو وہاں پر امن کی آشا کہا جاتا ہے، سمجھنا آپ، جب تک یہ چیزیں اور ان کی جو پارلیمنٹ ہوگی اور جو ان کا جو میڈیا ہے وہ جب تک ان چیزوں کی طرف توجہ نہیں دیں گے اور اس کو مزید ڈیولپ نہیں کریں گے، پاکستان اور ہندوستان کے تعلقات جو ہیں آگے نہیں بڑھ سکتے ہیں۔ اسی لیے ہمارے خطے میں جو عدم تحفظ اور عدم استحکامات کی جو فضا ہے اس کو یوں سمجھیے ختم کرنا ہوگا، اور یہ چیزیں جبھی ختم ہوتی ہیں جب آپ رفتہ رفتہ اپنے جو پرانے
آپ کے دلوں میں رنجشیں اور تمام چیزیں ہیں ان کو آپ ملنے جلنے سے دور کر سکتے ہیں. اس میں اب آپ کے دوسرے فیکٹرز بھی آتے ہیں جیسے ٹریڈ بھی ہے, اسپورٹس بھی ہے, آنا جانا بھی ہے, اور سب سے بڑی جو چیز ہے وہ ہے ایک فضا کو کریٹ کرنا. ہندوستان کے عوام اور پاکستان کے عوام کا جو مسئلہ ہے غربت کا, جہالت کا, تعلیم کا, یہ چیزیں جو ہیں یہ اولین ہونے چاہیے. جب تک آپ اپنی کمزوریوں کو آپ اپنی طاقت میں تبدیل نہیں کریں گے آپ مسئلے کو حل نہیں کر سکتے ہیں. لہٰذا یہ بہت ضروری چیز ہے. اب مودی صاحب کی جو تقریر ہوگی حلف لینے کے بعد تو اس میں ان کا جو وسیع نظریہ ہے وہ سامنے آئے گا اور اس کے بعد ہوگا. لیکن میں پھر ایمفیسائز کروں گا کہ ہمیں اپنے پاکستان میں سب سے پہلے اپنے ہاؤس کو آرڈر کرنا ہے, اپنے آپ کو مضبوط کرنا ہے تاکہ آپ پھر صحیح معنوں میں اس چیز کی طرف بڑھ سکیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ اظہر صاحب, بہت شکریہ. مانچسٹر سے آپ شامل ہوئے, بہت سی اہم باتیں آپ نے بھی کی ہیں کہ اپنے آپ کو مضبوط ضرور کرنا ہوگا تاکہ آگے چل کے جو بھی فیصلہ یا کچھ بھی ایسی بات کریں تو اس کا بھی کوئی نہ کوئی اس کا اطلاق بھی ہو یا اس کو مانا بھی جائے. اور ایک چیز کا مجھے انٹرویو یاد آ رہا ہے, پچھلے 11 مئی سے بھی پہلے نواز شریف صاحب نے ایک چینل پہ انٹرویو دیا اور انہوں نے بالکل برملا اقرار کیا, کہا کہ یہ جو غلطیاں انڈیا پاکستان کے اندر اور پاکستان انڈیا کے اندر کرتا رہا ہے اس کو اب ختم ہو جانا چاہیے, مستقبل کی طرف ہم نے دیکھنا ہے. تو اس حوالے سے بالکل صاف ایک سٹانس جو تھا نواز شریف صاحب کا کہ ٹھیک ہے پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو غلط فہمیاں تھیں اس کے یہ دونوں ممالک ذمہ دار ہیں, اس سے آگے سوچنا ہوگا. تو ظاہر ہے وہ سٹانس, وہ ایک حکمت عملی وہ ان کے ذہن میں ہے. اور مودی صاحب کے جو تبدیلی آئی ہے کہ وہ کچھ ہی دن پہلے کہہ رہے تھے کہ پاکستان کو سبق سکھانا ہوگا اور پاکستان کو اسی کی بھاشا میں جواب دینا ہوگا. تو یہ بالکل جو تبدیلی آئی ہے مودی صاحب کے ذہن میں بھی یا مودی صاحب کی جو آگے سرکار آنے والی ہے تو ایک مثبت نتائج برآمد ہو سکتے ہیں آئندہ پاکستان اور انڈیا کی عوام کے لیے. تو اس پر بات کریں گے اس چھوٹی سی بریک کے بعد.